ये 3 संस्था पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए। दारुल उलूम देवबंद, तबलीग जमात, जमायत उलेमा हिंद, उनकी सभी मस्जिद मदरसे बंद करवा देना चाहिए। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्शन कुरी चैनल। दोस्तों, पिछले कई दिनों से इंडिया में मुसलमानों के खिलाफ तरह तरह के वीडियोस बनाए जा रहे हैं और उससे अंधभक्त और वीएचपी और बजरंग दल जैसे लोग वायरल किए जा रहे हैं सोशल मीडिया पर, जिससे कि दूसरे और भी अच्छे हिंदू भाई बहन जिन्हें इस्लाम से नफरत नहीं मोहब्बत है और वो भी इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन पे बिलीव करते हैं कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब आपस में हैं भाई भाई, पर ये घटिया तरीन लोग उन तमाम हिंदू भाइयों को भी मुसलमान और इस्लाम के खिलाफ गलत वीडियो बनाकर उनके भी जहन में मुसलमानों के खिलाफ नफरत पैदा कर रहे हैं। पर आज एक ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें एक मुसलमान और एक मौलाना भी, जिनका नाम है अरशद मदनी, उन्होंने क्या करारा जवाब दिया है ऐसे बजरंग दल और अंधभक्तों को। बता दे, प्रवीण तोगड़िया जो कि एक डॉक्टर है और साथ ही साथ विश्व हिंदू परिषद का प्रेसिडेंट भी रह चुका है, उसने हाल ही में तबलीगी जमात, देवबंद, दारुल उलूम और भी ऐसे इस्लामिक संगठनों के खिलाफ बहुत गलत बात कही थी। आप वीडियो में देख सकते हो। दारुल उलूम देवबंद, तबलीग जमात और जमायत उलेमा हिंद तीनों पर तत्काल प्रतिबंध लगाना चाहिए। दारुल उलूम देवबंद, तबलीग जमात, जमायत उलेमा हिंद, उनकी सभी मस्जिद मदरसे बंद करवा देना चाहिए और उसके सभी मौलवियों को गिरफ्तार करके जेल में भेज देना चाहिए, वरना भारत का तालिबानीकरण आतंकवादी घटना से भारत बच नहीं पाएगा। इसी का करारा जवाब दिया है मौलाना साहब ने, जिसे देखकर जरूर से प्रवीण तोगड़िया के होश उड़ गए होंगे और उसका अक्ल ठिकाने आ गया होगा। वीडियो को आखिर तक देखें और हर जगह शेयर करें। मैं डॉक्टर साहब से पूछता हूँ कि आप दारुल उलूम देवबंद को बंद कराना चाहते हो, ये तो बताओ कि आपने इस मुल्क की आज़ादी के लिए और अंग्रेज की गुलामी की जंजीरों को तोड़ने के लिए क्या किरदार अदा किया है और आपके पूर्वजों ने क्या किरदार अदा किया है। डॉक्टर साहब नहीं जानते कि हजरत शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन यहीं से पढ़ कर के निकले थे, जिनको मिस्टर मिस्टन ये कहा करता था कि अगर शेखुल हिंद को जलाकर राख कर दिया जाए तो उसकी राख से भी अंग्रेज की दुश्मनी की बू आएगी। वो आदमी ऐसा है कि जो माल्टा की जेल तक पहुंच गया और अंग्रेज ने गिरफ्तार करके उनको 7 समंदर पार वहां भेज दिया। माल्टा की जेल के अंदर शेखुल हिंद गए और 4.25 साल रहे। वो दारुल उलूम देवबंद से पैदा हुए थे। माल्टा की जेल में मौलाना उज़ैर गुल गए, वो दारुल उलूम देवबंद से पैदा हुए थे। हकीम नुसरत हुसैन गाजीपुर के थे, वो गए, वो दारुल उलूम देवबंद के तालिब इल्म थे और ऐसे तालिब इल्म थे कि वो वहीं मर गए और वहीं उनकी कब्र है माल्टा के अंदर। उनसे अंग्रेज ने कहा जब बीमारी लंबी हुई कि हम आपको माफ कर देंगे, आप जाए अपने वतन में। उन्होंने कहा कि मुझे मरना मंजूर है, अपने वतन की जिंदगी मंजूर नहीं है कि मैं अंग्रेज से माफी मांग करके यहाँ से जाऊँ। चुनाचे मर गए और वहीं दफन हो गए। मौलाना मदनी दारुल उलूम देवबंद के फादिल हैं, माल्टा की जेल में रहे। मौलाना वहीद अहमद देवबंद के फादिल हैं, माल्टा की जेल के अंदर रहे। ये दारुल उलूम देवबंद का किरदार है। दारुल उलूम देवबंद ने जिन लोगों को पैदा किया है, उन्होंने मुल्क की आज़ादी के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया है। मैं डॉक्टर साहब से पूछता हूँ कि आप दारुल उलूम देवबंद को बंद कराना चाहते हो, ये तो बताओ कि आपने इस मुल्क की आज़ादी के लिए और अंग्रेज की गुलामी की जंजीरों को तोड़ने के लिए क्या किरदार अदा किया है और आपके पूर्वजों ने क्या किरदार अदा किया है। जबान की लपालपी तो बहुत है। मैं ये समझता हूँ कि आपको ये समझना तो चाहिए तारीख के और आपको वर्कों को पलटना तो चाहिए। आप ये तो देखें कि जिन लोगों ने मुल्क की आज़ादी के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया, 9-9, 10-10 साल जेलों के अंदर रहे। मौलाना मदनी सहारनपुर की जेल में रहे, माल्टा की जेल में रहे, मुरादाबाद की जेल में रहे, बरेली की जेल में रहे, नैनी जेल इलाहाबाद में रहे, साबरमती जेल में रहे, मौलाना हिफ्जुर रहमान जेलों में रहे। ये सब कौन थे? ये वही थे जिनको दारुल उलूम देवबंद ने पैदा किया था।
آپ کوئی مثال پیش کریں, آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کیا ملک کی آزادی کے لیے قربانی دی ہے. آزاد ملک آپ کو مل گیا اور آپ کو آگے بڑھا دیا گیا, آپ آگے بڑھ کر کے یہ بات کر رہے ہیں, مگر یہ بات حقیقت کے خلاف ہے. جمعیت علماء ہند, آپ نے یہ نہیں بتایا کہ طالبان کا رشتہ جمعیت علماء ہند سے کیا ہے. مولانا مدنی جمعیت علماء کے صدر تھے, تقریباً 10 سال انگریز کی جیل کے اندر رہے اور جمعیت علماء کے صدر. آج بھی جمعیت علماء کا ایک کردار ہے اور وہ یہ ہے کہ جمعیت علماء مذہب کی بنیاد پر 2 قومی نظریے کو نہیں مانتی. غلط ہے. اس ملک کے سب بسنے والے ایک ہی قوم ہیں. جمعیت علماء اس بنیاد کے اوپر جو کام کرتی ہے اس کام کے اندر ہندو مسلم کی کوئی تفریق نہیں ہوتی. ہم آج بھی کام کر رہے ہیں. ہم نے کیرلا کے اندر کام کیا, ایک مکان 4 لاکھ روپے کا بنا ہے. ہم نے ان مکانوں کے اندر کچھ نہیں دیکھا. ہندو ہے تو اس کو مکان بنا کر کے دیا, عیسائی ہے تو اس کو مکان بنا کر کے دیا, مسلمان ہے تو اس کو مکان بنا کر کے دیا. ڈاکٹر صاحب محترم, آپ ثابت کریں کہ آپ نے پیڑت ہندوؤں کے لیے کام کیا ہے تو کئی مسلمان پیڑت مسلمانوں کے لیے کام کیا ہے. آپ نہیں پیش کر سکتے. ہم آج بھی کام کر رہے ہیں. آپ کا یہ بیان بمبئی کے لیے, ہم بمبئی کے اندر کام کر رہے ہیں, کوکن کے علاقے کے اندر. آپ نہیں سمجھتے ہیں ہم نے کتنا کام مسلمانوں کے لیے کیا ہے اور کتنا کام ہندوؤں کے لیے کیا ہے. ہمارے یہاں کوئی تفریق نہیں. ہم نے 33 مکان ہیں جن مکانوں کو ہمیں مکمل بنا کر کے دیا. میں آپ سے کہتا ہوں کہ اس کے اندر سے 15 مکان غیر مسلموں کے ہیں جن کے اندر ہم بنا کر دے رہے ہیں. اس کے اندر 1-2 مکان مرمت کے بھی ہیں, باقی ہم پورے مکان بنا کر کے دے رہے ہیں. ایک مکان کے اوپر خرچ 3.5 سے لے کر کے 4 لاکھ روپے تک ہے. ہمارے نزدیک سب ایک قوم ہے, 2 قومیں نہیں ہیں. یہ آپ کا نظریہ ہے, ہمارا نظریہ تو ایک ہی ہے. یہ کام جمعیت علماء ہند کر رہی ہے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس دروازے کو بند کیا جائے تو آپ یہ بتائیے کہ کام کرنے کا طریقہ کیا ہے. آپ مجھے یہ بتائیے اور آپ میڈیا کے اندر بولیے کہ آپ نے کتنے کام کیے ہیں جس کے اندر پریشان حال اور پیڑت ہندوؤں کی آپ نے مدد کی ہے تو مسلمانوں کی بھی مدد کیا. آپ بتائیں, پھر اس کے بعد کہیں کہ جمعیت علماء کے دروازے کو بند کر دیا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو تاریخ پڑھنی چاہیے, سمجھنی چاہیے. سب کو ایک ہی لاٹھی سے نہیں یہاں کہا جا سکتا. آپ جو بات کہیں, آپ ایک ذمہ دار آدمی ہیں, اس کے بعد آپ یہ بات کہیں. جن چیزوں کو, جن اداروں کو آپ بند کرنا چاہتے ہیں, یہ ادارے تو ہندوستان کی جان ہیں اور صحیح رخ کو پیش کر رہے ہیں. میں نہیں مانتا کہ کسی مذہب کا ماننے والا اس نفرت کی سیاست کو قبول کرے گا. جو کر رہا ہے وہ کسی مذہب سے تعلق نہیں رکھتا, ایک غلط بات کر رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو سمجھ بوجھ کر بات کرنی چاہیے, غلط بات اپنی زبان سے نہ نکالنی چاہیے. میرے دل میں آپ کی قدر ہے, آپ ایک محترم آدمی ہیں. مجھے تکلیف ہوئی کہ آپ جیسے آدمی, شہرت یافتہ آدمی ایسی بات کرے. میں اس بات کو غلط سمجھتا ہوں. میں نے آپ کا ایک دوسرا ویڈیو بھی سنا تھا, ایک صاحب نے مجھے سکھلایا جب موہن بھاگوت جی نے آسام کے اندر یہ کہا کہ ملک کے اندر کوئی تفریق نہیں ہے, ہندو اور مسلمان سب ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں, ان کے رگوں کے اندر جو خون دوڑ رہا ہے وہ ایک ہی خون ہے, کوئی تفریق نہیں ہے. اس کے اوپر آپ موہن بھاگوت جی کے اوپر کتنا ناراض ہوئے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ RSS کے سنچالک کی یہ بات بڑی بہترین بات تھی اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس ملک کو زندہ کس طرح رکھا جا سکتا ہے اور اپنے اس ملک کے اندر امن و امان کی کس طرح پیدا ہو سکتا ہے. آپ نے ان کی ذات کے اوپر بھی کیچڑ اچھالی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کی یہ بات غلط ہے اور جس رخ پر آپ چل رہے ہیں وہ رخ غلط ہے.